बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैडम ये जो कब्जा ग्रुप का है, मैं बैठे मैं आपको बताती हूँ। मेरे पास हुकूमत और मरियम के करीबी लोगों के मुताबिक मरियम नवाज थाईलैंड से जापान 50 से ज्यादा लोगों के साथ रवाना हुई थी, जबकि कुछ लोग अलग प्रवाजों से भी जापान पहुंचे। काफिला किसी सरकारी वफद से ज्यादा फिल्मी शूटिंग टीम लग रहा था, जिसमें मेकअप आर्टिस्ट, कैमरामैन, जबकि करोड़ों रुपए के कपड़े, परस, ज्वेलरी, अंगूठियां, जूते और स्टील के गिलास की हिफाजत के लिए खास कनीजों की ड्यूटी अलग से लगी हुई है। यूं लगता है जैसे जापान की सड़कों पर कोई सरकारी शख्सियत नहीं, कोई मॉडल उतराई हो। मेरा ताल्लुक एक मजहबी घराने से है, ये चीज मेरे खून में शामिल है। स्क्रीन पर देखें, इसे कहते हैं नाफरमान औलाद। मरियम ने दस्ताने जापान जाकर भी नहीं पहने, हालांकि इसका चाचा तमगा इम्तियाज इसे खबरदार भी कर चुका था। मामले में एहतियात करनी चाहिए, तो उसका बेहतर तरीका यह है कि वो दस्ताने पहना करे, दस्ताने पहन ले। अच्छा। और दस्ताने से हाथ मिला ले। गैर महरम को आपका हाथ छूना नहीं चाहिए। इस पर इमरान अफजल राजा ने लिखा, जापान वालों को क्या मालूम महरम और ना महरम क्या होता है, लिहाजा चलन दो जिथे तक चल दिए। मलिहा हाशमी ने ट्वीट किया, मरियम नवाज साहबा को गर्म जोशी से मुसाफा करते देखकर याद आया कि मरियम नवाज नैब की तफ्तीश में ये कहकर शामिल होने से इनकार कर देती थी कि नैब का अमला मेरे लिए ना महरम है। फ्याशा ने लिखा, ना महरम सिर्फ करप्शन की तहकीकात करने वाले नैब एहलकार थे, बाकी सब महरम हैं। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, मरियम नवाज इतनी जाहिल है कि वो कभी किसी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री का खुद साख्ता दौरा नहीं करती, क्योंकि वहाँ मेजबान से डायरेक्ट अंग्रेजी बोलनी पड़ेगी और जाना पंडी की नस्ली जहालत में इतनी इस्तेदाद ही नहीं। यही वजह है कि कभी चीन, कभी थाईलैंड, कभी कोरिया तो कभी जापान जाती है, ताकि तर्जमान के जरिए अपना भरम कायम रख सके। मरियम के सैर सपाटे पर तनकीद का जवाब देते हुए मरियम की कनीज सानी आशिक ने कहा, हम भी लाहौर में दरियाए रावी पर ऐसे ही बंदरगाह बनाकर लाहौर को जापान बना देंगे। याद रहे, दरियाए रावी में 8 महीने सिर्फ और सिर्फ लाहौर के गटरों का पानी चलता है। कुछ सोशल मीडिया सार्फिन के मुताबिक मरियम खुश्क बंदरगाह बनवाना चाहती है। इस पर मलिहा हाशमी ने लिखा, लाहौर में बगैर समुंदर के पोर्ट बनने लगा है। वैसे बन भी सकता है, अगर बगैर वोट लिए बंदा इक्तदार में आ सकता है और जिस अवाम ने आपको मुस्तरद किया हो, इसी का करोड़ों रुपया लगाकर आप पूरी टीम समेत सैरो तफरी कर सकते हो, तो बगैर समुंदर के पोर्ट क्यों नहीं बन सकता। मरियम ने भी कहा, पंजाब बहुत जल्द जापान जैसा हो जाएगा। इस पर एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, पहले सोच लें बनाना क्या है। अब्बा इसका 40 साल से कोरिया बनाता रहा, चाचा यूरोप और पेरिस, और अब इसने जापान बनाना है, लेकिन बनाए इन्होंने एवन फील्ड हैं, वो भी लंदन में। इस पर वकील अहमद ने लिखा, इल्म ये तय करता है कि क्या कहना है, तरबियत ये तय करती है कि कैसे कहना है, तर्ज अमल ये तय करता है कि किस कदर कहना है, और दानिशमंदी ये तय करती है कि कहना भी है या नहीं। और इस 9 मन मेकअप वाली प्लास्टिक सर्जरी ने जब भी मुंह खोला बकवास ही की। मजीद लिखा, जापान की बुलेट ट्रेन का मुकाबला सिर्फ सुर्ख जोड़े से ही मुमकिन था, वरना तो हम 200 साल पीछे हैं। फ्याशा ने लिखा, ऐसे भड़कीले कलर्स पहनकर कौन जाता है सरकारी दौरों पर। सरमद हमीद ने कहा, मदारियों के पास इस तरह का बच्चा जमुरा होता है। किसी ने ट्वीट किया, ये सारा माल चाइना का है जो जापान पहुंचा फिरता है। एक्सपायर खुसरे, गरीब का माइक बंद करने वाले, अमीरों के पैर पकड़ने वाले खानदान से ताल्लुक रखने वाली, ऐसा कोई वाकया हुआ ही नहीं कहने वाली। जो आई विटनेस थी बच्ची, उस आई विटनेस कोई था ही नहीं, क्योंकि आसान रास्ते पर चलकर पूरी हुकूमत पर कब्जा करने वाली इस जाली वज़ीर आला से किसी ने कब्जा ग्रुप के बारे में सवाल किया तो उसे फौरन खामोश करवा दिया गया। मैडम ये जो कब्जा ग्रुप का है, मैं बैठे मैं आपको बताती हूँ। मेरे पास है, आप क्या, मुझे पता है आपकी शिकायत मेरे पास नोटेड है, और मैं आपको बताऊंगी कि मैं उसके लिए क्या कर रही हूँ। बात शरीफ को भी पता, उनको जी जी। इस पर सहाफी हरमीत सिंह ने लिखा, खामोश, कब्जा ग्रुप पर बात नहीं करनी, मैडम खुद इसका हिस्सा है। इमरान अफजल राजा ने कहा, मरियम सफदर को शिकायत सुनने से पहले ही विलायत आ गई, मकसद सिर्फ अपनी बेसरोपा कहानियां सुनाना है। पीछे माइक उठाए वही शख्स लान तान कर रहा है जिसने शेख रशीद के साथ पैसों वाला ड्रामा किया था। मलिहा हाशमी ने लिखा, मरियम को स्क्रिप्ट से बाहर तैयारी के बगैर सवाल किया जाए तो जवाब आता है, आप बैठें। सेहत कार्ड बंद करने वाली सरकारी अस्पतालों और इदारों के नाम अपने नाम पर रखने वाली मरियम सफदर अफवान का ये बयान देखें। कोई सड़क, यूनिवर्सिटी, अस्पताल का नाम बता दो जो उसके दौर में बना। इस पर इमरान अफजल राजा ने जवाब दिया,
ظاہر ہے تمام یونیورسٹی ہسپتال اپنے اوریجنل نام سے تھے، ورنہ قیام پاکستان سے 2022 تک سب یونیورسٹیوں ہسپتالوں کے نام عمران ہیلتھ سینٹر، عمران سکول رکھ دیے جاتے تو بتانا کیا مشکل تھا۔ سعدیہ مظہر نے مریم کے مہنگے بیگ اور جوتوں کا ریٹ شیئر کیا، لکھا صرف تقریباً 3 لاکھ کا جوتا اور تقریباً 11.5 لاکھ کا بیگ، عوامی لیڈر۔ اس پر صابر شاکر نے لکھا، عزت لتنا نال نہیں ملتی، سستے ہون بھامے مہنگے۔ اس تصویر پر فیاض شاہ نے ٹویٹ کیا، پورے شریف خاندان میں ایک بھی ایسا نہیں جس میں بنیادی ڈریسنگ سینس ہو، ان کو یہ تک نہیں معلوم کہ کس موقع پر کون سا کلر پہنتے ہیں اور کون سے کلر نہیں پہنتے۔ سکرین پر یہ تصویر دیکھیں، اپنے ساتھ لے کر گئی اور کچھ لوگ پاکستانی سفارت خانے کے تھے۔ یہ جم غفیر دیکھ کر پشپا نے خوش ہوتے ہوئے کہا، مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں لاہور میں جلسہ کر رہی ہوں۔ اس پر صحافی محمد عمیر نے لکھا، بات مریم صاحبہ کی ٹھیک ہے، موجودہ سرویز کے مطابق لاہور میں نون لیگ کے حمایتی اتنے ہی ہیں جتنے جاپان میں۔ شوکت بسرا نے کہا، ہاری ہوئی ٹک ٹاکر، جعلی وزیر اعلیٰ مریم صفدر، چوروں اور منی لانڈرز کا ٹولہ، شریف خاندان اور ان کے بچے فوج کا طیارہ اس طرح استعمال کر رہے ہیں جس طرح چنگچی رکشہ بھی استعمال نہیں ہوتا۔ سمینہ پاشا نے لکھا، کچھ لوگ مریم کے بیرون ملک دورے کے لیے ایئر فورس کے طیارے کے استعمال پر حیران ہو رہے ہیں، شاید بھول گئے ہیں کہ اس طیارے میں تو اشتہاری مفرور ملزم اسحاق ڈار کو بھی وطن واپس لایا گیا تھا۔ مریم نواز تو پھر بھی نام نہاد وزیر اعلیٰ ہیں۔ اطہر کاظمی نے لکھا، ابھی تو وزیر اعلیٰ پنجاب کا جاپان کا دورہ شروع ہی ہوا ہے اور یہ بحث چل ہی رہی تھی کہ اس دورے پر کتنا عوامی پیسہ خرچ ہوا۔ سونے پہ سہاگا حکومت پنجاب کی جانب سے جاپان کے کامیاب اور تاریخ ساز دورے کے اشتہارات میڈیا پر چلنے بھی شروع ہو گئے ہیں۔ کیا یہ عوامی پیسے کا درست استعمال ہے؟ احمد حسن نے ٹویٹ کیا، جاپان میں تھیف منسٹر مرد آباد کے نعرے لگ گئے۔ مریم نواز یا اس کا باپ دنیا میں جہاں بھی جائیں گے ضلالت ان کا مقدر بنے گی۔ مریم کے میک اپ کے سامان کا بیگ اٹھانے کی عظمہ بخاری کی اس تصویر پر علی زئی نے کہا، ذرائع کا کہنا ہے کہ مریم کی فون گیلری میں اب بھی وہ ویڈیو موجود ہے جس میں عظمہ بخاری کہتی ہیں، مریم بی بی تم ہو کون؟ تم تو کونسلر نہیں بن سکتی۔ آپ ہیں کون؟ آپ کاؤنسلر نہیں ہو سکتی۔ مریم انتہائی کینہ پرور خاتون ہے، لیکن حیرت عظمہ پر ہے کہ ایک جملے کی سزا وہ کب تک بھگتیں گی۔ فیاض شاہ نے لکھا، مریم صفدر سرکاری پیسے ایئر فورس کے جہاز پر جاپان گئی۔ جاپانی حکومت نے فارم 47 کی وزیر اعلیٰ سے بات چیت کے لیے اپنے ایک نچلے گریڈ کا سیکٹری بھیج دیا۔ اوقات دیکھیں۔ جمیل احمد نے کہا، خاندان شریفہ کی بڑی پکی منطق ہے کہ عزت ہوگی تو بے عزتی کا تصور ہوگا، جب عزت ہی نہیں تو پھر جو مرضی کنجر خانے لگائے رکھو۔ سکرین پر دیکھیں، مریم کی ایک مردانہ کور کرلی نے صنم جاوید کے خلاف گھٹیا ٹویٹ کیا، لکھا ان دونوں کا نکاح ہو رہا ہے۔ اس پر صنم جاوید نے سیدھا غوری مارتے ہوئے جواب دیا، آپ چھوڑے نکاح کی باتیں، آپ کو کیا پتا، آپ کے ہاں تو لڑکی گیراج میں دیتے ہیں